जिस साल हुजूर मक्के में जलवा घर हुए, अल्लाह तबारक व तआला ने उस साल मक्के के अंदर सूखे दरख्तों को हरा कर दिया। बीमारों को अल्लाह ने शिफा दे दी। जो दरख्त ऐसे थे जिन पर फल नहीं आते थे, अल्लाह ने उन दरख्तों पर फलों को लाद दिया। जानवर जो बीमार थे, अल्लाह ने हुजूर की आमद के सदक़े में जानवरों को भी शिफा दे दी। अल्लाह तबारक व तआला की शान कि जिस साल हुजूर मक्के में जलवागर हो रहे हैं, अल्लाह ने पूरी दुनिया के अंदर उस साल बेटे ही पैदा फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने जिस दिन हुजूर की विलादत हुई, अल्लाह ने इस कायनात को सजा दिया। और हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हुजूर की वालदा हैं, वो फरमाती हैं कि जिस रात में सुबह सादिक के वक्त ताजदार अंबिया मेरे लख्त जिगर इस दुनिया में जलवगर हुए, तो हज़रत आमना फरमाती हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे बतन से ऐसा नूर पैदा फरमाया कि मैं थी तो मक्के के अंदर, लेकिन मुझे शाम के महल्लात नज़र आ रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला की शान है कि अल्लाह तबारक व तआला पूरी दुनिया में हुजूर की आमद का चर्चा कर रहा है। और हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस दिन इस दुनिया में आमद हुई, तो मैंने देखा कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिब्रील अमीन ने 3 झंडे इस दुनिया के अंदर गाड़े। राइतु, आपका ये जुमला कि मैंने देखा कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमीन को बाकायदा भेजा और जिब्रील अमीन 3 झंडे लेकर आए। पहला झंडा जिब्रील अमीन ने मशरिक में गाड़ा, मगरिब में गाड़ा दूसरा झंडा, और तीसरा झंडा जिब्रील अमीन ने खाने काबा की छत पर गाड़ दिया। तो ये जो झंडे लगाते हैं हम अपने घरों पर, ये यकीनन हम जिब्रील अमीन की सुन्नत अदा कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने झंडे गड़वाए हैं जिब्रील अमीन के ज़रिए। तो इसलिए हम आज जब 12 रबीउल अव्वल आता है, यानी जब रबीउल अव्वल का चांद नज़र आता है, तो अपने घरों पर हम झंडे गाड़ देते हैं। ये सबूत है इस बात का। आज लोग सवाल करते हैं कि साहब ये झंडे गाड़ना कहाँ से साबित है। अब आप देखेंगे आपके व्हाट्सएप पे मैसेज आएंगे तरह तरह के, क्या सहाबा ने मिलाद मनाया, क्या सहाबा ने झंडे गाड़े, इस तरह की बातें। हालांकि जब आज़ादी का दिन आता 15 अगस्त, तो झंडे लहराते अपने मदरसों में, अपने कॉलेजों में, अपने घरों पे। तब कोई सबूत नहीं कि साहब हाँ योम आज़ादी का झंडा गाड़ना कहाँ से साबित है। देश आज़ाद हुआ तो झंडे गाड़ते हैं। कितने ऐसे होते होंगे जो अपनी अपनी पार्टी का झंडा उठाकर चलते होंगे, कोई बीजेपी का, कोई कांग्रेस पार्टी का, कोई शिवसेना का। तो ये झंडे उठाने में कोई दलील नहीं। इन झंडों को बराबर उठाएंगे, कारों पर भी लगाएंगे, गाड़ियों पर भी लगाएंगे, लेकिन जब बात आएगी मोहम्मद अरबी की विलादत के झंडे की, तो आप पर मैसेज आएगा कहाँ से साबित है। आप देखें, इमाम इब्ने कसीर ने भी इसको लिखा है, इमाम कस्तलानी ने भी इसको लिखा है, इमाम जलालुद्दीन सयूती ने भी इसको लिखा। सब ने ये रिवायत नकल की है कि जिब्रील अमीन ने बाकायदा हुजूर की विलादत वाली रात में 3 झंडे गाड़े हैं। तो सबूत तो है कि रब तबारक व तआला अपने नबी की आमद पर जिब्रील अमीन को हुक्म देता है। और अल्लाह ने जिब्रील अमीन के ज़रिए झंडे इसीलिए गड़वाए ताकि आशिक़ रसूल जो भी सुबह क़यामत तक अपने घर पर, दुकान पर झंडा लगाए, उसके लिए दलील बन जाए कि हम उस नबी की आमद पर झंडा लगा रहे हैं जिस नबी की आमद पर सय्यदुल मलाइका ने झंडे लगाए थे। और इसलिए भी झंडे लगवाए अल्लाह ने, एक मशरिक में एक मगरिब में, ताकि ये बात वाज़े हो जाए कि ये जो अब दुनिया में आ रहा है, ये दुनिया का मालिक आ रहा है। अल्लाह ने इस दुनिया के ख़जानों को इसके पाँव में, कदमों में डाल दिया है। और खाने काबा की छत पर इसलिए झंडा लगाया गया कि इस खाने काबा के अंदर जो 350 के करीब बुत पूजे जा रहे हैं, ये जो आने वाला है, इस घर को, खाने काबा को इन बुतों की नापाकी से पाक करके रख देगा, और सारी दुनिया भी दर की इसकी तरफ ही रुक करके नमाज पढ़ेगी। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने
बाकायदा जिब्रील अमीन को हुक्म दिया कि झंडे गाड़े जाएं। आज एक सबसे बड़ा एतराज़ ये कि साहब हुजूर की विलादत का तो आप मनाते हैं, 12 रबीउल अव्वल हुजूर की विलादत का दिन है, 12 रबीउल अव्वल ही हुजूर का विसाल का भी दिन है। तो एक एतराज़ ये आता कि साहब आप विसाल का क्यों नहीं मनाते, शोक क्यों नहीं मनाते हो कि 12 रबीउल अव्वल पीर ही के दिन हुजूर दुनिया से तशरीफ़ लेकर गए। तो उनसे ये कहना चाहिए कि जो इस तरह का एतराज़ करे कि 12 रबीउल अव्वल में आए भी हैं हुजूर, 12 रबीउल अव्वल में तशरीफ़ भी लेकर गए हैं, तो वह एतराज़ ये करते हैं तुम आमद का क्यों चर्चा करते हो, हुजूर के जाने का भी तो गम मनाओ। तो उनसे सिर्फ उनको यही जवाब दिया जाए कि विसाल हुजूर का 12 रबीउल अव्वल को अगरचे हुआ है, लेकिन हमारा सबका अकीदा यह है कि हुजूर आज भी कब्र के अंदर जिंदा है। तुम विसाल मनाओ, हम खुश अकीदा मुसलमान हैं, हम हुजूर की आमद के चर्चे करेंगे। हाँ, तो हमारे तो आला हजरत ने खुद कहा तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। तो हुजूर जिस तरह से ज़ाहिरी हयात में जिंदा थे, कब्रों के अंदर भी आज इसी तरह से अपनी कब्र के अंदर हुजूर जिंदा है। और मुलाहजा फरमाते हैं कौन है आशिक़ रसूल जो मेरी आमद का चर्चा करता है, कौन है जो 12 रबीउल अव्वल का दिन आता है तो उसका सीना खुशी के मारे खिल उठता है। और हुजूर ये भी देखते हैं कि 12 रबीउल अव्वल के आने से किसको चिढ़ पैदा हो जाती है। निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। ये तो रिवायत में आया है, आप रिवायत पढ़ें कि हुजूर की आमद जिस दिन हुई है कायनात की हर शय ने खुशी मनाई है, लेकिन इब्लीस उस दिन भी रोता फिर रहा था और अपना मुंह छुपाए फिर रहा था। इब्लीस को उस दिन सबसे ज्यादा तकलीफ हुई है। उस इब्लीस जानता था कि आज तक खाने काबा में मैंने 350 बुतों को रखवा दिया है, लेकिन ये जो आमना का लाल आया है इन बुतों को इस खाने काबा से निकाल कर फेंक देगा। उसने कितनी मेहनत की है, उसने खाने काबा जो तौहीद का घर है, शैतान की कितनी मेहनतें लगी होंगी कि उसने तौहीद का जो सबसे पहला घर है खाने काबा, उसके अंदर 350 बुतों को रखवा दिया। तो रोएगा तो खुद वो। तो इब्लीस जो शैतान है, हुजूर की आमद का सबसे ज्यादा गम उसको है। लिहाजा जिन्हें 12 रबीउल अव्वल की आमद का गम है वो अपना क्या है खून ब्लड चेक कराएं, कहीं उनका रिश्ता इब्लीस से तो जाकर नहीं मिलता है। हाँ, हम तो सहाबा के मानने वाले हैं। एतराज यही तो है कि सहाबा ने कहाँ मनाया है मिलाद, सहाबा ने कहाँ मनाया है मिलाद। अरे जब हुजूर जिस दिन तशरीफ लाए तो क्या उसी दिन सारे सहाबा मुसलमान हो गए थे? एक बात तो यह है कि सहाबा पहले से मौजूद हो और फिर हुजूर आए हो तो फिर सहाबा ने मिलाद न मनाया हो। हुजूर आए हैं, बाद में सहाबा हुए हैं, और जब सहाबा बड़ी तादाद में हुए हैं तो जब हुजूर मदीने मुनव्वरा गए हैं तो आप देखें सारे सहाबा की जबानों पर यह जुमला था तलाल बद्रु अलैना, 14वीं रात का चांद हमारे ऊपर तुलू हो गया है। तो सहाबा ने तो हुजूर की आमद का चर्चा किया है। अब यह सवाल कि हुजूर जिस दिन आए हुजूर ने मिलाद क्यों नहीं मनाया, हुजूर की विलादत सहाबा ने क्यों नहीं मनाई? तो सहाबा उस वक्त थोड़ी थे। हुजूर आए 53 साल मक्के के अंदर रहे, हुजूर ने 40 साल तक तो यह ऐलान भी नहीं किया कि मैं नबी हूं। मिलाद कहां से सहाबा मनाते? 40 साल के बाद एक एक करके सहाबी बनना शुरू हुए हैं। अब यह एतराज करना कि सहाबा ने मिलाद क्यों नहीं मनाया, सहाबा उस वक्त थोड़ी थे। हाँ, वो तो बाद में जब देखा कि अंसार मदीना सहाबा हिजरत करके चले गए, मदीने मुनव्वरा में एक बड़ी तादाद सहाबा की जब मौजूद हो गई तो सहाबा ने फिर हुजूर की आमद के चर्चे किए। और आप देखें एक बड़ी मोतबर रिवायत है, हुजूर की आमद पर चर्चा तो हम अब करते हैं, अल्लाह तो सुबह अजल से क्या हुजूर की आमद का चर्चा कर रहा है। हर नबी ने यह बशारत दी है कि मेरे बाद कोई नबी आएगा उसको मानना, मेरे बाद कोई नबी आएगा उसको मानना। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम 500 साल पहले ही अपनी उम्मत को दे रहे थे दावत कि मेरे बाद जो नबी आएगा उसका नाम अहमद होगा। सारे अंबिया ने हुजूर की आमद के चर्चे किए हैं और यही वजह है सारे अंबिया को हुजूर की आमद का शिद्दत से इंतजार भी था। और जब मस्जिद अक्सा की बारी आई तो सारे अंबिया को अल्लाह तबारक व तआला ने मस्जिद अक्सा भेज दिया कि तुम एक लंबे अरसे से हजारों साल पहले से मेरे आखिरी नबी का दीदार करने का तुम इंतजार कर रहे थे,
मस्जिद अक्सा के अंदर सारे अंबिया को पीछे खड़ा कर दिया, हुजूर को सबका इमाम बना दिया और दिखा दिया यही वो मेरा आखिरी नबी है जिसकी आमद के तुम चर्चे करते आए हो। 2500 यानी 2500 साल पहले यमन का एक बादशाह गुजरा। मिलाद मनाना आज से साबित नहीं है, 250 साल पुरानी बात है। 25,000 साल, 2500 साल पुरानी बात है कि यमन का एक बादशाह गुजरा, तुब्बा अल हिमयरी, और यमन का जो भी बादशाह होता था उसका लक़ब होता था तुब्बा। जैसे इंडिया का कोई भी प्रधानमंत्री हो उसका लक़ब होता वजीर आजम, और ईरान का जो भी बादशाह होता था उसका लक़ब होता था किसरा, और रोम का जो भी बादशाह होता था उसका लक़ब होता था कैसर। ये सब लक़ब हुआ करते थे। तो यमन का जो बादशाह गुजरा सबसे पहले 2500 साल पहले, उसका लक़ब था तुब्बा अल हिमयरी, और उसके बाप का नाम है वर्दा। बादशाह था, उसने इरादा किया क्यों ना दुनिया की सैर व तफरी की जाए, क्यों ना दुनिया को देखा जाए। उस वक्त ना वो मोमिन था, काफिर था, वो निकला सैर व तफरी के लिए, दुनिया की सैर व तफरी पर। बादशाह है यमन का। 1,13,000 उसने वो लोग लिए जो पैदल चलने वाले थे, 1,30,000 उसने वो लोग लिए जो सवारियों पर, घोड़ों पर, ऊंटों पर सवारी पर चलने वाले थे। इतनी बड़ी तादाद लेकर, फौज लेकर जब वो निकला, और उसका ये अमल था कि जिस शहर से भी गुजरता सारे शहर के लोग जो थे उसके इस्तकबाल के लिए बाहर आ जाते। तुब्बा हिमयरी आ रहा है, बादशाह था यमन का, और इतने जाहो हशम के साथ आ रहा था, जिस शहर से भी गुजरता सारे शहर के लोग उसके इस्तकबाल के लिए बाहर आ जाते। और ये क्या करता, जिस शहर से भी गुजरता हर शहर से उस शहर के सबसे बड़े 10 आलिमों को अपने काफिले में शामिल कर लेता। जिस शहर से भी गुजरता पता लगाता 10 टॉप 10 आलिम कौन है, पता चलता ये 10 उलमा इस शहर के सबसे बड़े आलिम हैं, उनको अपने काफिले में ले लेता। इस तरह से उलमा भी, यानी हर शहर से 10 आलिम लेता, तो एक बड़ी तादाद तकरीबन 4,000 उलमा भी उसके काफिले में शरीक हो गए। और जिस शहर से मैं गुजरता, जिस शहर से गुजरता लोग उसके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते। यमन से चलता हुआ मक्का पहुंचा, और जब मक्का शहर आया तो क्या देखता कि मक्के का एक भी फर्द उसके इस्तकबाल के लिए बाहर नहीं आया, और अब तक सारे शहर के लोग उसके इस्तकबाल के लिए बाहर निकल रहे थे। क्या देखता कि ये मक्का के लोग कैसे हैं कि एक भी मक्के का कोई बाशिंदा उसके इस्तकबाल के लिए नहीं आया बाहर। तो उसने पूछा अपने वजीर को बुलाकर, क्या वजह है कि ये मक्के का एक भी फर्द जो है इस्तकबाल के लिए नहीं आया। तो उसके वजीर ने कहा, पता लगाया रीजन क्या है। तो उसका, इसे बिठाते बेटे, बेटा बैठ जाओ, दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। तो सारे जिन शहरों के पास से गुजरा तो हर शहर से लोग उसके इस्तकबाल के लिए आते, मक्के का एक भी आदमी नहीं आया। उसने वजीर को बुलाया, रीजन क्या है, ये मक्के के लोग बड़े मुतकब्बिर हैं, इन्हें पता नहीं है कि तुब्बा हिमयरी आया है। तो वजीर ने पता लगाया, तो वजीर को पता क्या लगा, जाकर कहता अपने बादशाह से कि बादशाह सलामत, वजह यह है कि मक्के के अंदर खाने काबा मौजूद है, और ये लोग इसकी बड़ी कदर करते हैं, और इस खाने काबा की वजह से मक्के वाले खुद को, अपने आप को बड़ा समझते हैं, खुद ये अपने आप को बड़ा समझते हैं। इसकी वजह यह है कि सारे लोग इनके यहाँ आते हैं, तो इस वजह से ये तुम्हारे इस्तकबाल के लिए नहीं आए। और उसने जब देखा कि खाने काबा कोई घर है यहाँ पे, कि जिसकी वजह से इन लोगों के अंदर इस कदर क्या है, गुरूर और घमंड है, उसने इरादा किया कि मैं इस खाने काबा को यहीं ढा दूंगा। और उसने इरादा किया जितने भी इनके मर्द हजरात हैं सबको कत्ल करूंगा, औरतों को, बच्चों को कैदी बनाकर ले जाऊंगा यमन। इरादा करना था खाने काबा को ढाने का, और खाने काबा के इर्द गिर्द रहने वाले बाशिंदों को कत्ल करने का। अल्लाह तबारक व तआला ने उसी वक्त फौरन उसको अज़ाब में गिरफ्तार कर लिया। कैसा अज़ाब में गिरफ्तार, आंखों से बदबूदार पानी जारी हो गया, कानों से उसके बदबूदार पानी जारी हो गया, नाक से, मुंह से, और इस कदर बदबूदार पानी अल्लाह ने उसके जारी कर दिया कि वो जरा भी उससे दूर हट गए, कोई इसके करीब आने के लिए तैयार नहीं। वजीर को बुलाता है, वजीर भी दूर से पूछता है क्या बात है, कहता है बड़े से बड़े हकीम को बुला कर लाओ,
بڑے سے بڑا طبیب اس کے علاج کے لیے بلایا گیا. سارے طبیب جب دیکھتے اس کو تو کہتے یہ زمینی مرض نہیں ہے، کوئی آسمانی مرض ہے، اس کا علاج ہمارے بس کی نہیں ہے. تو 4000 علماء جو اس کے ساتھ تھے، ہر شہر سے جو 10 اس نے اکٹھے کیے تھے، ان میں جو سب سے بڑے عالم تھے، انہوں نے وزیر کو بلایا رات کے وقت اور کہا کہ وزیر تیری پہنچ بادشاہ تک ہے، اگر بادشاہ مجھے میرے سوالوں کا صحیح جواب دے دے تو بیماری کو میں ٹھیک کر دوں گا. وزیر نے کہا اس سے اچھی بات کیا ہے کہ دنیا کے حکیم جہاں پر لا علاج ہو جائیں، ان کے پاس علاج ختم ہو جائے، کیا اچھا رہے گا کہ آپ علاج کر دیں. تو کہا کہ جا کر کہہ دو بادشاہ سے کہ جو سوال کروں گا صحیح جواب دے، اور تنہائی میں ملاقات کروں گا. وزیر گیا، بادشاہ مرنے کے کنارے پر تھا، مرتا کیا نہ کرتا. کہا بلا کر لاؤ عالم صاحب کو جلدی سے. رات کے آدھی رات گزر چکی تو عالم صاحب گئے. وزیر ہٹ گیا. عالم صاحب نے پوچھا جو سب سے بڑے عالم تھے، صحیح بتانا، یہ جو تو بیماری میں مبتلا ہے، بدبو اتنی ہے کہ تیرے قریب کوئی رکنے تیار نہیں، اس خانے کعبہ کے بارے میں تو نے کچھ خیال تو نہیں کیا ہے؟ مرنے والا ہی تھا، پریشان تھا. کہتا ہاں دل میں خیال آیا تھا کہ خانے کعبہ کو ڈھاؤں گا، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں نے میرا استقبال نہیں کیا. کہا عالم صاحب نے اسی وقت توبہ کر لے، چاہتا ہے تو زندہ رہے، ٹھیک رہے. یہ اس خانے کعبہ کو ڈھانے کی تو بات کر رہا ہے جس کا رب دلوں کی باتوں کو جانتا ہے. وہ عالم تھے، انہوں نے یہ بات کہی، تو نے اگرچہ دل میں خیال کیا ہے لیکن جس گھر کو ڈھانے کا تو نے خیال کیا ہے، ان اللہ علیم بذات الصدور، اس گھر کا مالک وہ ہے جو دلوں کی بات کو بھی جان لیتا ہے. اس نے توبہ کی عالم صاحب کے کہنے پر. عالم صاحب نے توبہ ابھی کرائی تھی، واپس پلٹے ہی تھے کہ ٹھیک ہو گیا. اور اس وقت جب اس نے دیکھا کہ خانے کعبہ کا جو رب ہے وہ اتنا پاورفل ہے کہ میں نے ارادہ کیا تو اس میرے جیسے بادشاہ کو اس نے عذاب میں گرفتار کر دیا، اور میں نے توبہ کی ہے تو اس نے شفا بھی دے دی. فوراً کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. تبہ حمیری سب سے پہلے کہتا ہے عالم صاحب رکو، جا تو رہے ہو لیکن جاتے جاتے اس رب کا کلمہ بھی پڑھاتے جاؤ. ان عالم صاحب نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کا اس کو کلمہ پڑھایا، دین ابراہیم پر ہوا. اور پھر کیا تھا، پہلے ڈھانے کا ارادہ تھا، اب حکم دیتا اپنے وزیر کو، اب سارے وزراء اس کے قریب ہو گئے. حکم دیتا یہ جو خانے کعبہ ہے میری طرف سے، تبہ حمیری کی طرف سے اس خانے کعبہ کے لیے 7 غلاف سلوائے جائیں. عالی شان 7 غلاف اس وقت تیار کیے گئے. اور تاریخ مورخین یہ بات لکھتے کہ خانے کعبہ پر سب سے پہلے جس نے غلاف چڑھایا ہے وہ یمن کا بادشاہ تبہ حمیری تھا. اس نے خانے کعبہ کے لیے 7 غلاف، اور مکے والوں کو اس نے تحفے بھی دیے. تحفے دینے کے بعد جب وہ چلا ہے اس شہر سے، مکے سے، مدینہ آباد نہیں تھا وہاں پہ اس وقت، اور وہاں صرف ایک پانی کا چشمہ تھا، اور قافلے والے پانی کے چشمے کے قریب ہی رکتے تھے. مکے سے چل کر یہ علماء کا اور اس کے لاکھوں فوجیوں کا جو قافلہ مدینہ منورہ پہنچا، تو مدینہ منورہ کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن وہاں جب پانی کا ایک چشمہ تھا وہاں پڑاؤ ڈالا. اور جب پڑاؤ ڈالا تو علماء جو آسمانی کتابوں کو جاننے والے تھے، انہوں نے جب دیکھا مدینہ منورہ کی مٹی پر جب گئے، آبادی تھی نہیں، چشمہ تھا، تو مدینہ منورہ کیونکہ ہونے والا تھا وہ، انہوں نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا. اور کیا کہتے ہیں، مدینہ کی مٹی کو جب اٹھا کر سونگھتے ہیں تو حضور کی آمد کی خوشبو آ رہی تھی کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں آخری نبی آئے گا. کتابوں میں پڑھا تھا کہ آخری نبی آئے گا، مکے کے اندر رہے گا، ہجرت کرے گا، مدینہ منورہ اس کی جائے ہجرت ہوگی، طیبہ اس کو کہا جائے گا. ان 4000 علماء نے باہم مشورہ کیا یہ تو وہی جگہ ہے، اور قسمت سے یہ جگہ ہمیں مل بھی گئی ہے. ان میں سے 400 علماء جو چوٹی کے 400 علماء تھے، 4000 علماء میں سے انہوں نے یہ عہد کیا، تبہ اگرچہ ہمیں قتل کر ڈالے، پھانسی پر چڑھا دے، لیکن مدینہ منورہ اس مٹی کو ہم چھوڑ کر جانے والے نہیں ہیں، یہیں مریں گے. ہو سکتا ہے اگر اللہ نے قسمت میں لکھا وہ جو آخری نبی آئے گا، ہو سکتا ہے اس کا دیدار ہمیں نصیب ہو جائے. ہم اگر مر گئے ہماری اولادوں کو اس کا دیدار نصیب ہوگا. اگر ہماری اولادیں بھی مر گئی تو نسل در نسل کسی تو نسل میں حضور آئیں گے یہاں پر ہجرت کر کے، ہماری نسلوں کو حضور کے چہرے کا دیدار نصیب ہو جائے گا.
یہ ہے تقریباً 1000 سال پہلے کی بات حضور کی آمد سے۔ اس نے کہا جب قافلہ روانہ ہونے لگا 400 علماء نے کہہ دیا ہم نہیں جائیں گے۔ اس نے وزیر سے پوچھوایا طبہ نے کیا وجہ ہے یہ 400 علماء یہاں رکنے کے لیے تیار ہیں؟ تو وزیر نے بتایا کہ ان 400 علماء نے اتفاق کیا ہے کہ ہم نے اپنی کتابوں کے اندر پڑھا ہے کہ جو آخری نبی ہوگا جو مدینہ ہجرت کر کے آئے گا اس کی جائے ہجرت یہی ہے، اور یہ مر مٹنے کے لیے تیار ہیں لیکن اس زمین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ طبہ ہمیری نے جب یہ بات سنی کوئی آخری نبی بھی آئے گا، ابھی تازہ مسلمان ہوا تھا، خانہ کعبہ کی وجہ سے ایمان لایا تھا، تازہ مسلمان، اللہ کی ذات پر ابھی یقین ہوا تھا، اسے پتہ چلتا ہے کوئی آخری نبی بھی آئے گا تو کہتا ہے جب تم یہی رہنے کا ارادہ کرتے ہو، یہاں تو مکانات بھی نہیں ہے، آبادی بھی نہیں ہے، حکم دیتا ہے ان 400 علماء کے لیے عالیشان یہاں پر گھر تعمیر کرائے جائیں۔ اور اس نے باقاعدہ اپنے قافلے کے اندر جو خواتین تھی ان کی شادی بھی کرائی، جو کنوارے تھے وہاں باقاعدہ جس نے سب سے پہلے مدینے کو بسایا ہے اس کا نام طبہ ہمیری ہے۔ 400 علماء سب سے پہلے مدینے کے اندر رہنے لگے، اور کہتا طبہ ہمیری تم اس حضور کی آمد کے انتظار میں یہاں رک رہے ہو تو میں بادشاہ ہوں، میں بھی اپنی جان ان کے قدموں پر قربان کرنا چاہتا ہوں، میں بھی یہیں رہوں گا۔ 1 سال طبہ ہمیری مدینے میں رہا، انتظار کرتا رہا حضور آ جائے، حضور کی آمد کا کہیں سے پتہ چلے، لیکن ایک سال رکنے کے بعد وہ جب جانے لگا اس کے لیے ذمہ بہت سے کام تھے، ایک خط لکھتا ہے۔ خط کیا لکھتا ہے؟ اس کے اندر لکھتا اے محمد عربی جو تم آخری نبی بن کر آؤ گے، طبہ ہمیری جو یمن کا بادشاہ ہے یہ آپ پر ایمان لاتا ہے اور آپ سے یہ التجا کرتا ہے قیامت کے دن مجھے رسوا مت ہونے دینا، میری بھی شفاعت تم کرنا، اگر میں زندہ رہا تو آپ کے قدموں پر قربان ہو جاؤں گا۔ یا رسول اللہ آپ آخری نبی بن کر تشریف لا رہے ہیں، آپ کی امت کثیر ہوگی لیکن اس امت میں طبہ ہمیری کا بھی نام یاد رکھنا۔ خط لکھا اس نے باقاعدہ، اور جو سب سے بڑے عالم تھے جنہوں نے توبہ کرائی تھی ان کے سپرد کیا، کہا میں تو جا رہا ہوں یمن واپس، لیکن اگر وہ محمد عربی آئیں تو سونے کی مہر سے اس نے کیا ہے خط پر مہر لگائی تھی، یہ میرا خط کیا ہے انہی کی بارگاہ میں پیش کر دیا جائے۔ 1000 سال پہلے باقاعدہ خط دے کر اور لکھ کر اپنی تمام محبتوں کا اظہار کر کے طبہ ہمیری 1000 سال پہلے مدینہ چھوڑ کر چلا گیا، تو جو سب سے بڑے عالم تھے ان کے سپرد وہ خط کر کے گیا، ابھی واپس جا رہا تھا تو اس کا انتقال ہو گیا، انتقال کر گیا، ہند کی جانب آ رہا تھا وہ، اسی میں اس کا طبہ ہمیری کا انتقال ہو گیا۔ وہ علماء 400 علماء انتظار کرتے رہے حضور کب آئیں گے، ان کے بھی انتقال ہو گئی۔ 1000 سال پہلے کی بات تھی، ان کی اولادیں، اور جب حضور نبی کریم 1000 سال بعد جب مکے کے اندر جلوہ گر ہوئے اور جب حضور نے باقاعدہ 53 سال کی عمر میں جب ہجرت کی ہے مدینہ منورہ، تو نسل در نسل 1000 سال پہلے سے وہ خط آ رہا تھا۔ حضور حضرت صدیق اکبر کے ساتھ جب ہجرت کی رات روانہ ہوئے، ابھی مدینے میں داخلہ نہیں ہوا ہے، مدینے کے باہر ہی حضور نے پڑاؤ ڈالا تھا، تو ان تمام انصار مدینہ نے یہ مشورہ کیا کہ یہ جو 1000 سال سے ہماری نسلوں میں خط محفوظ ہے جو طبہ ہمیری نے دیا تھا کہ جب حضور آئے تو یہ خط پیش کر دینا۔ حضور ابھی مدینے سے باہر تھے، ساروں نے مشورہ کیا اس خط کو حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا جائے، اور انتخاب کس کا ہوا؟ ابو لیلہ انصاری جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، کہا کہ تم اس خط کو لے کر جاؤ۔ جب وہ خط مدینے سے باہر لے کر آئے، حضور کو دیکھا، حضور کو پہچانتے نہیں تھے، ابو لیلہ انصاری مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور مدینہ حضور کی آمد پہلی بار، دور سے دیکھا حضور نے کہ یہ ابو لیلہ آ رہے ہیں، پہچان حضور کی علم غیب، ابھی دور سے آ رہے تھے۔ حضور کیا پوچھتے ہیں ابھی دور ہی سے، انت ابو لیلہ، کیا تم ابو لیلہ ہو، اور کیا تمہارے پاس طبہ ہمیری کا وہ 1000 سال پہلا خط ہے؟ ابو لیلہ حیران، کون ہے جو میرا نام بھی جانتا ہے، کون ہے جو 1000 سال پہلے خط کو بھی جانتا ہے؟ کہتے ہیں ابو لیلہ آپ کون ہیں؟ کہتے ہیں یہ خط جس کے نام طبہ ہمیری لکھ کر گئے ہیں میں ہی محمد الرسول اللہ ہوں۔ ابو لیلہ انصاری کہ یہ ہے غیب داں نبی جو 1000 سال پہلے خط لکھ کر گیا طبہ ہمیری، حضور کو اس کی بھی خبر ہے،
اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. کہتے حضور خط بعد میں دوں گا، پہلے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیجئے. اور حضور نے جب خط لیا، خط لینے کے بعد حضرت صدیق اکبر کو حکم دیا کہ پڑھ کر سناؤ. تو حضرت صدیق اکبر نے جو خط پڑھا ہے اور اس کے اندر جو 1000 سال پہلے تبہ حمیری نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ مجھے فراموش مت کرنا، میری شفاعت کرنا. آپ وہ ہیں کہ جن کے ہاتھ میں لواء الحمد ہوگا، جن کے ہاتھ میں حوض کوثر کے جام ہوں گے، جن کے ہاتھ میں کائنات کے خزانے ہیں، جو شفاعت فرمائیں گے. تبہ حمیری آپ کو یہ وصیت کرتا ہے کہ اپنی گناہگار امت میں اس تبہ حمیری کا بھی شمار فرما لینا. یہ ہے حضور کی آمد جو 1000 سال پہلے تبہ حمیری نے منائی تھی. اللہ تبارک و تعالی ہم مسلمانوں کو بھی حضور کی آمد کا خوب چرچا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی حضور کی